अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नया साल हम सब की जिंदगी में एक मर्तबा फिर नई सुबह, नई सोच और नई उम्मीदें लिए आ रहा है। 2025 आपकी शानदार कामयाबी का साल साबित हो सकता है अगर आप चंद बातों पर अमल करें और इन्हें अपनी जिंदगी में शामिल कर लें, तो यकीनन आप नए आने वाले साल में बेशुमार कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। तब्दीली एक लंबा प्रोसेस है जिसके लिए कुछ वक्त दरकार होता है। जब कुछ अरसा मेहनत करने के बाद आपको अपनी जिंदगी में कुछ तब्दीली नजर नहीं आती है, तो आप हिम्मत हार जाते हैं और मायूस होकर अपनी पुरानी जिंदगी की तरफ लौट जाते हैं। ऐसा आपके लिए बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि इस तरह करने से आप कभी भी अपने ख्वाबों को पूरा नहीं कर पाएंगे। लिहाजा जब भी आपको कोई काम मुश्किल लगने लगे, तो उसे फौरी तौर पर छोड़ने के बारे में कभी भी मत सोचें। अपने मकसद से कभी भी पीछे मत हटें और अपने काम के साथ मुसलसल जुड़े रहें, क्योंकि मुश्किल रास्तों से गुजर कर ही आप अपनी मंजिल की जानिब कामयाबी के साथ कदम बढ़ा सकते हैं। याद रखें कि आपकी जिंदगी में कोई वाज़ा तब्दीली उसी वक्त आएगी जब आप कंसिस्टेंट और डिसिप्लिन्ड होंगे। अपने अंदर किताबें पढ़ने का शौक पैदा करें, बल्कि बुक रीडिंग को अपनी हॉबी बना लें, क्योंकि आज के दौर में जो पढ़ रहा है वही आगे बढ़ रहा है और वही कामयाब हो रहा है। किताबें पढ़ने से आपकी सोच, आपकी शख्सियत में एक वाज़ा तब्दीली आ जाती है। अपना वक्त मुख्तलिफ किस्म के स्किल्स को सीखने में सर्व करें, क्योंकि सिर्फ कॉलेज और यूनिवर्सिटी की पढ़ाई कर लेने से या बड़ी बड़ी डिग्रियां हासिल कर लेने से ना तो आपकी कामयाबी यकीनी हो सकती है और ना ही आपकी जिंदगी में कुछ तब्दीली आ सकती है। लिहाजा अपने तालीम को अपने स्किल्स के साथ जोड़ें। जब तक आप सीखते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। हमेशा एक कामयाब इंसान एक गुड लर्नर होता है और जिंदगी के हर मकाम पर वो अपने सीखने के अमल को मुसलसल जारी रखता है। आपने भी अगर आगे बढ़ना है तो सीखते रहना है और आगे बढ़ते रहना है। 2025 में टेक्नोलॉजी की दुनिया में एक बहुत बड़ा इनकलाब आने वाला है और आने वाले वक्त का मुकाबला करने के लिए आपको खुद को वक्त और हालात के मुताबिक ढालना होगा। नई नई चीजों को लर्न करना होगा और नए रास्तों को तलाश करना सीखना होगा। इस दौरे हाजिर में जहां दुनिया बड़ी ही तेजी के साथ तब्दील हो रही है, आप इस दौर में अपनी तरक्की का सफर उसी वक्त जारी रख सकेंगे जब आप खुद को हर लिहाज से अपडेट रखेंगे। सो बी अवेयर एंड बी अपडेटेड। नई नई चीजों को एक्सप्लोर करना शुरू करें और बहुत ज्यादा नॉलेज को एक्वायर करने की कोशिश करें। इसी तरह ही आप कामयाबी का सफर ज्यादा तेजी के साथ तय कर सकेंगे। नए नए रास्तों को तलाश करना और नई चीजों को एक्सप्लोर करना आपके लिए मुश्किल काम जरूर हो सकता है, लेकिन आप ये काम कर सकते हैं। एक चूटी की जिंदगी से हमें बहुत बड़ी सीख मिलती है। आप चूटी के रास्ते में चाहे जितनी बड़ी से बड़ी रुकावट क्यों ना खड़ी कर दें, लेकिन वो अपने लिए आगे बढ़ने का रास्ता तलाश कर ही लेती है और अपनी मंजिल पर पहुंच कर ही दम लेती है। चूटी के अंदर अपनी मंजिल पर पहुंचने की जुस्तजू और लगन उसे हर तरह की रुकावटों का सामना करने के काबिल बनाती है। हम तो फिर इंसान हैं, अशरफुल मखलूकात। हमें हर तरह की रुकावटों का सामना करने और हर तरह के हालात को फेस करने का ये जज्बा हमारे अंदर उस चूटी से कई गुना ज्यादा होना चाहिए। लेकिन बाज औकात हमारी जिंदगी में ऐसा भी वक्त आता है कि हम चाह कर भी उन रुकावटों को अपने रास्ते से दूर नहीं कर सकते। लेकिन उन रुकावटों को बहाना बनाकर रुक जाना, एक जगह स्टक हो जाना, ये भी गलत है। अगर आप जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं तो जरूर उन रुकावटों को दूर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को अक्लो शऊर जैसी नेमत से नवाजा है और आप अपनी उस अकल का इस्तेमाल करके बजाय इसके कि आप उन रुकावटों पर खुद को कोसते रहें, आप आगे बढ़ने की कोशिश करें और बिना रुके कामयाबी के साथ अपनी मंजिल तक पहुंचने का सफर जारी रखें। हो सकता है 2024 आपके लिए नाकामियों का साल रहा हो, लेकिन 2025 में आप शानदार कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने नाकामियों की वजह तलाश करनी होगी। उन तमाम गलतियों, कोताहियों और कमियों को दूर करना होगा जो कि आपकी नाकामी का सबब बन रही हैं। लिहाजा हिम्मत हारे बगैर और मायूस हुए बगैर अपनी लाइफ का कोई स्पेसिफिक फ्रेम सेट करें और पूरे फोकस्ड होकर और कंसिस्टेंसी के साथ उसे अचीव करने की पूरी कोशिश करें। इसी तरह ही आप अपनी मंजिल पर पहुंचने में बासानी कामयाब हो सकते हैं। जब आप किसी चीज को किसी खास मकसद के तहत एनालाइज करते हैं
تو اس چیز سے ریلیٹڈ آپ کے دماغ میں، آپ کے ذہن میں بہت سارے سوالات اٹھنے لگتے ہیں، کیوں، کب اور کیسے۔ لہٰذا ہمیشہ ہر چیز کو کھلے ذہن کے ساتھ کریٹیکلی انالائز کرنا سیکھیں اور ریالٹی کو ضرور فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں۔ بعض اوقات آپ کی ایکسٹرا پازیٹیوٹی اور اپنے بارے میں گڈ امیجنیشن کہ میرے ساتھ تو سب کچھ اچھا ہی ہوتا آیا ہے اور آئندہ بھی میرے ساتھ سب کچھ اچھا ہی ہوگا، اگر آپ اپنے بارے میں ایسا سوچتے ہیں تو یقین جانیں آپ احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں، کیونکہ یہ اپروچ آپ کو زندگی میں فیوچر میں کسی بڑے نقصان سے دوچار کر سکتی ہے۔ لہٰذا اپنی سوچ کو تبدیل کریں، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے پریزنٹ مومنٹ میں رہتے ہوئے اپنے مستقبل میں پیش آنے والے حالات کو حقیقت کی آنکھ سے دیکھنے کے خود کو قابل بنائیں، اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کریں، تبھی آپ بدلتے ہوئے حالات کے ساتھ خود کو تبدیل بھی کر سکیں گے اور ہر طرح کے چینج اور چیلنج کو ایکسپٹ کرنے کے قابل ہو سکیں گے۔ میری یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیں، جو رک گیا وہ کہیں نہیں پہنچ سکتا اور نہ ہی اس کی کوئی منزل ہے، جو چلتا رہے گا وہی آگے بڑھتا رہے گا، وہی اپنی منزل تک پہنچے گا اور وہی کامیابی کا مزہ چکھے گا۔ جوہر کا پانی جو ایک جگہ رکا رہتا ہے وہ گندا اور بدبودار ہو جاتا ہے، لہٰذا جوہر کے پانی کی طرح بننے کے بجائے اس ندی کے پانی کی طرح بننا سیکھیں جو مسلسل بہتا رہتا ہے اور آگے ہی آگے بڑھتا رہتا ہے اور بالآخر سمندر بن جاتا ہے۔ آپ بھی خود کو ہر دم نئی چیزیں سیکھنے اور سمجھنے کے لیے تیار رکھیں اور اسکلز کا سمندر بن جائیں۔ یقین جانیں کہ آپ کو کوئی بھی ہرا نہیں سکتا اور آپ کی کامیابی 100% یقینی ہے۔ سالوں، مہینوں اور دنوں کے بدلنے سے زندگی کبھی نہیں بدلتی ہے۔ اصل زندگی تو تب بدلتی ہے جب آپ خود کو بدل ڈالنے کا پختہ ارادہ کر لیتے ہیں، آپ اپنے بارے میں اپنی سوچ کو تبدیل کر لیتے ہیں۔ ہر وقت خود کے بارے میں نیگیٹو سوچنا یا نیگیٹو بولتے رہنا کہ میرے اندر تو یہ کمی ہے، یہ خامی ہے، میرے پاس تعلیم نہیں ہے، میرے پاس وسائل کی کمی ہے، میرے لیے تو یہ سب کچھ ناممکن ہے، یہ ساری باتیں کرنا چھوڑ دیں، ایسا سوچنا چھوڑ دیں۔ آپ کے پاس سب کچھ موجود ہے، ساری صلاحیتیں موجود ہیں، آپ سب کچھ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ جن میں کچھ کرنے کی جستجو ہوتی ہے، آگے بڑھنے کی لگن ہوتی ہے، ان کے لیے کبھی بھی وسائل کی کمی یا تعلیم کی کمی میٹر نہیں کرتی۔ آپ اپنے اندر آگے بڑھنے کی لگن تو پیدا کریں، راستے خود بخود بننا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کی عادتیں آپ کا مستقبل بناتی ہیں، آپ کی عادتیں ہی آپ کا فیوچر ڈیسائیڈ کرتی ہیں۔ جب آپ اپنا محاسبہ کریں گے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کے اندر کچھ غلط عادتیں جڑیں پکڑ چکی ہیں، وہ عادتیں آپ کو کامیاب نہیں ہونے دے رہی۔ جب تک آپ ان عادتوں سے چھٹکارا حاصل نہیں کریں گے اور اچھی عادتوں کو نہیں اپنائیں گے، آپ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ بری عادتیں انسان کو فوراً لگ جاتی ہیں، لیکن اچھی عادتوں کو اپنانا پڑتا ہے۔ یہ مشکل کام ضرور ہے، لیکن لانگ لاسٹنگ سکسیس آپ کو اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے جب آپ کامیاب کرنے والی عادتوں کے مالک بن جائیں گے۔ ہو سکتا ہے 2024 میں آپ کو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہو، آپ سے بہت ساری غلطیاں سرزد ہوئی ہوں، آپ کو ناکامیوں سے دوچار ہونا پڑا ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ سے بہت ساری اپارچونٹیز مس ہو گئی ہوں، لیکن ایک دن کے بعد یہ سب کچھ آپ کا ماضی بن جائے گا اور ایک مرتبہ پھر آپ کی زندگی میں ایک نئے سال کا سورج پوری آب و تاب کے ساتھ دوبارہ طلوع ہوگا۔ لہٰذا اپنی ماضی کی غلطیوں پر رونے پیٹنے کے بجائے یا اپنی ناکامیوں پر افسردہ ہونے کے بجائے اپنے آنے والے وقت کو کھلے ذہن کے ساتھ ویلکم کریں اور اپنے ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کر اپنی کوتاہیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں اور اپنے آج کو بہتر بنائیں، اپنی زندگی کو چاند کی مانند خوبصورت اور روشن بنا لیں۔ امید ہے آپ ان تمام باتوں پر ضرور عمل کریں گے اور اپنی زندگی کو نئے طریقے سے شروع کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے، اپنی ایک کامیاب زندگی کا نئی سوچ کے ساتھ آغاز کریں گے۔ بہت ساری نیک تمناؤں کے ساتھ آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔